जय मसीह की प्यारे दोस्तों, खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। खुदावंद हमेशा आपको अपनी पनाह में रखे और आप खुदा के जाओ जलाल में बढ़ते चले जाएं। खुदावंद की तमाम नेमतें, बरकतें, फजीलतें हासिल करने वाले हों। दोस्तों, कल कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से पार्ट 1 हमारे सामने पेश किया गया कलाम खुदा में से, खुदा रुह कुदुस में से। आज हम देखेंगे कि पार्ट 2 खुदावंद हमें क्या कहना चाहता है। पार्ट 2 में आज फाइनल पार्ट है टॉपिक खतना का, जो कल हमारे साथ हमारे ऑनलाइन व्यूअर्स और हमारे बहन भाई मौजूद थे, उन्हें पता है कि टॉपिक आज का खतना है। और दोस्तों, खतना लफ्ज के बारे में या खतना जो है इसके प्रोसेस के बारे में कल हम डीपली जान चुके हैं कि काफी डिनोमिनेशंस के क्या सेंस हैं। बहुत सारी डिनोमिनेशंस के अलग अलग तरीकाकार हैं, उनके अलग अलग कॉन्सेप्ट्स हैं, लेकिन हमने किसी डिनोमिनेशन को नहीं मानना, ना उनकी बातों को मानना है, ना उनकी रस्मों को मानना है। हमने मानना है तो हमने इस रस्म को मानना है, यानी कलाम खुदा की रस्म को, और इसी डिनोमिनेशन को मानना है, यानी कि यीशु मसीह की डिनोमिनेशन को, किसी इंसानी, जिस्मानी और जमीनी डिनोमिनेशन से, जो बहुत ज्यादा बेहतर है, बल्कि यही मुफीद है। तो दोस्तों, आइए हम आयत मुकद्दसा की तरफ बढ़ते हैं। कल की हमारी आयत मुकद्दसा आज वही होगी। मुकद्दस यूहन्ना आरिफ सुल्तानुल आरिफीन की मुआरफत लिखी गई यीशु मसीह की मुकाशफा की किताब, उसका 12वां बाब और उसकी 17वीं आयत। और अजदहा को औरत पर गुस्सा आया और उसकी बाकी औलाद से जो खुदा के हुक्मों पर अमल करती है और यीशु की गवाही देने पर कायम है, लड़ने को गया। कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत का सबब हो। खुदा का शुक्र हो, आमीन। दोस्तों, इस आयत को भी हमने कल बाखूबी डिटेल से जाना कि शैतान इब्लीस जो है वो उनसे जंग लड़ता है, अभी भी, बागे अदन में भी और आने वाले वक्तों में भी। शैतान इब्लीस हमेशा उनसे जंग लड़ता है जो खुदा के हुक्मों को मानते हैं और यीशु मसीह की गवाही को आगे पेश करते हैं, यानी फजल और शरीयत को दोनों साथ लेकर चलते हैं। वो तेरी हमारी डिनोमिनेशंस के बारे में हमने कल सीखा कि कैसे कई कहते हैं कि अगर आपका खतना नहीं तो आपका जनाजा ही नहीं होगा, मैसेनिक ज्यूज ऑफ कांग्रीगेशन। कई कहते हैं कि खतना खत्म हो चुका है, प्रोटेस्टेंट पेंटिकोस्टल्स। और कई कहते हैं कि खतना की जगह अब 8 दिन के बाद बपतिस्मा होता है, रोमन कैथोलिक। अब कुल मिला के तकरीबन ये जो बड़े जितने भी धड़े हैं, ये सब एक ही किस्म की सोच रखते हैं। गो के इनके मकसद अलग अलग हैं, इनके इरादे भी अलग अलग हैं, इनकी प्लानिंग्स भी अलग अलग हैं, इनके लोग भी अलग अलग हैं, लेकिन पीछे जो स्पिरिट काम कर रही है, जो बदरू काम कर रही है, वो एक ही है। क्योंकि कलाम में बढ़ाना और घटाना उसका काम है, वो ये खूब इनसे करवा रही है। तो दोस्तों, हम देखेंगे कि कलाम खुदा में क्या लिखा है। कल हमने डिटेल में आधे घंटे से जाना, आज हम और ज्यादा कलाम खुदा में से देखेंगे। और दूसरी आयत मुकद्दसा जो हम पैसेज पढ़ रहे थे डिटेल से, दोस्तों, उसमें से हमने पढ़ा था 15वीं आयत को कि बाज 15वीं अमाल की किताब, उसका 15वां बाब, उसकी पहली आयत से, और बाज लोग यहूदिया से आकर भाइयों को तालीम देने लगे कि अगर मूसा की रस्म के मुआफिक तुम्हारा खतना ना हो तो तुम नजात नहीं पा सकते। नंबर 1, मूसा की रस्म। क्या ये मूसा की रस्म थी? नहीं दोस्तों, इसके बारे में हम कल जान चुके थे, ये खुदा की रस्म थी। अब जो ये लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं उनके बारे में लिखा है कि वो शैतान से पैदा हुए हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं कि ये मूसा की रस्म है। ये मूसा की रस्म तो थी नहीं, मूसा तो तब पैदा भी नहीं था हुआ जब ये रस्म थी। तो दोस्तों, आगे जब चलते हैं तो आगे लिखा है कि वो कहते हैं क्या कि खतना से क्या होगी? निजात होगी। यहां से पता चलता है कि ये शैतान में से है। खतना से निजात नहीं, बपतिस्मा से निजात नहीं, इशा रबानी से निजात नहीं, पांव धोने की रस्म से निजात नहीं, और आप जितने देखते हैं सबत से निजात नहीं, जितने आप शरीयत के कवानीन को देखते हैं उन पर अमल करने से निजात नहीं। निजात है तो सिर्फ खुदा के बेटे यीशु पर ईमान लाने से निजात है। अब यहां पर रॉन्ग इंटरप्रिटेशन की गई। कुछ लोग कहते हैं यहूदी है, चले मान लेते हैं यहूदी है, लेकिन ये बाज की बात हो रही है, सारे नहीं। ये भी कल हम जान चुके थे। अब दोस्तों, आगे पैसेज में देखते हैं कि हुआ क्या। दूसरी आयत में लिखा है, बस जब पौलुस और बरनबास की उनसे बहुत तकरार और बहस हुई तो कलीसिया ने ठहराया कि पौलुस और बरनबास और उनमें से चंद और शख्स इस मसला के लिए रसूलों और बुजुर्गों के पास यरूशलेम जाए। बस कलीसिया ने
ان کو روانہ کیا اور وہ غیر قوموں کے رجوع لانے کا بیان کرتے ہوئے فنیکے اور سامریہ سے گزرے اور سب بھائیوں کو بہت خوش کرتے گئے۔ جب یروشلم میں پہنچے تو کلیسیا اور رسول اور بزرگ ان سے خوشی کے ساتھ ملے اور انہوں نے سب کچھ بیان کیا جو خدا نے ان کی معرفت کیا تھا۔ دوستو ٹو دی پوائنٹ سنیے گا، 5ویں آیت میں لکھا ہے، مگر فریسیوں کے فرقے میں سے جو ایمان لائے تھے ان میں سے بعض نے اٹھ کر کہا کہ ان کا ختنہ کرانا اور ان کو موسیٰ کی شریعت پر عمل کرنے کا حکم دینا ضرور ہے۔ اب اس کی آیت کا رد عمل کیا ہوا؟ 6 آیت میں لکھا ہے، پس رسول اور بزرگ اس بات پر غور کرنے کے لیے جمع ہوئے اور بہت بحث کے بعد پطرس نے کھڑے ہو کر ان سے کہا کہ اے بھائیو، تم جانتے ہو کہ بہت عرصہ ہوا کہ جب خدا نے تم لوگوں میں سے مجھے چنا کہ غیر قومیں میری زبان سے خوشخبری کا کلام سن کر ایمان لائیں، اور خدا نے جو دلوں کو جانتا ہے ان کو بھی ہماری طرح روح القدس دے کر ان کی گواہی دے، اور ایمان کے وسیلہ سے جو ان کے دل پاک کر کے ہم میں اور ان میں کچھ فرق نہ رکھا۔ پس اب تم شاگردوں کی گردن پر ایسا جوا رکھ کر جس کو نہ ان کے باپ دادا اٹھا سکتے تھے نہ ہم، خدا کو کیوں آزماتے ہو؟ اب اس پیسج کے آپ کو کچھ سمجھ آئی؟ اب بائبل اسٹوڈنٹ ہے، خدا کے سورما ہے، میں آپ کو کچھ انٹرپریٹیشن اس کی تھوڑی کر کے بتاتا ہوں خداوند کے روح القدس کے وسیلہ سے۔ اب موسیٰ کی ختنہ پر بات ہوئی، جو کہ ہم نے کہا کہ یہ شیاطین کی طرف سے جو کہتے ہیں کہ موسیٰ کا ختنہ ہے، وہ موسیٰ کا ختنہ نہیں، موسیٰ تو تب پیدا بھی نہیں تھا ہوا، گو کہ وہ خدا کا ختنہ کا ایک رسم تھی جو خدا نے عہد باندھا، پارٹ 1 میں ہم جان چکے ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بحث و تکرار شروع ہوئی پولوس اور برناباس کی، کہ یہ کیا بات کر دی انہوں نے، ہم غیر قوموں میں جاتے ہیں، وہاں پر کیا ہونا چاہیے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں، پولوس برناباس صحیح ہے یا پطرس صحیح ہے؟ دونوں صحیح ہے۔ کس وجہ سے؟ کیونکہ دونوں ہی رسول ہے، دونوں۔ کیا بات، ایسا کون سا مدعا پیش کیا گیا کہ دونوں ہی صحیح ہیں؟ اب اوپر بات کیا ہو رہی ہے کہ بعض لوگ آئے، وہ نجات یافتہ ہونے کے لیے ایک ریزن بتا رہے ہیں اور وہ ختنہ ہے۔ پولوس ان سے بحث کرنا شروع ہو گیا اور رسولوں نے کہا ٹھیک ہے، آپ چند لوگ جائیں یروشلم میں، یعنی کہ ہیڈ آفس۔ حالانکہ ان کو کہنا چاہیے تھا کہ بھائی صاحب آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ نجات ختنہ میں نہیں ہے، نجات ختنہ میں نہیں ہے، لیکن پھر بھی تصدیق کے لیے انہیں بھیجا گیا یروشلم۔ اب یہ یروشلم میں گئے تو وہاں پطرس تھا، پطرس کے سامنے جب بات ہوئی تو پطرس کہتا ہے کہ بھائی میری زبان سے غیر قوموں نے روح القدس کو حاصل کیا، ایسا خدا نے کام کیا، ایسا بڑا کام کیا کہ جو غیر قوموں میں اور ہم میں ایک جیسا ہوا۔ یعنی خدا روح القدس جب ملتا ہے وہ طرفداری نہیں کرتا کہ یہ میری قوم ہے یا غیر قوم ہے، یہ مختون ہے یا نامختون ہے۔ اب وہ آگے کہہ رہے ہیں کہ اب تم شاگردوں کی گردن پر ایسا جوا رکھ کر جس کو نہ ہمارے باپ دادا اٹھا سکتے تھے، خدا کو کیوں آزماتے ہو؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ نے پورے پہلی آیت سے لے کے 10ویں آیت تک سنا، اب سنیے گا پولوس مقدس کیفا جو ہے یہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے ایمان کے وسیلہ سے کیا پائی؟ نجات پائی۔ اب تم لوگ کیا کر رہے ہو کہ تم ایک ایسی خوشخبری کو لا رہے ہو کہ چاہے وہ کوئی انسان تو انسان، اگر کوئی فرشتہ بھی آ کر دے تو وہ کیا کہلائے گا؟ ملعون کہلائے گا۔ ویری گڈ۔ اب آپ ختنہ کو آگے لے آئے، پاؤں دھونے کی رسم کو آگے لے آئے، نرسنگا پھونکنے کی رسم کو آگے لے آئے، عید کو لے آئے، کرسمس کو لے آئے، ایسٹر کو لے آئے، روزوں کو لے آئے، ختنہ کو لے آئے، سبت کو لے آئے، بپتسمہ کو لے آئے، عشاء ربانی کو لے آئے، جتنے بھی شریعت کے احکام خداوندی ہے، کسی کو بھی آگے لا کر کہیں کہ اس سے نجات ہوگی تو وہ لعنتی ہے۔ وہ کون ہے؟ لعنتی ہے، وہ ملعون ہے، کیونکہ نجات صرف اور صرف خدا کے بیٹے یسوع پر ایمان لانے سے ہے۔
تو وہ یہی فرما رہا ہے کہ بھائی ہم نے یسوع پر ایمان لانے پہ غیر قوموں نے نجات پائی، ہم نے نجات پائی، اس کا ثبوت یہ ہے کہ روح القدس جیسا ہم پر نازل ہوا ویسا ہی ان پر نازل ہوا، کوئی فرق نہیں۔ اب تم شاگردوں پر ایسا جوا کیوں رکھتے ہو کہ جو نہ ہمارے باپ دادا اٹھا سکے اور نہ ہم اٹھا سکتے ہیں اور مر گئے، کیوں خدا کو آزماتے ہو؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ کیونکہ آج تک کوئی خدا کے سارے حکموں پہ عمل اگر دیکھا جائے بالکل غلط، لیکن آپ بات صحیح کر رہے ہیں، کیونکہ آج تک ہمیں پرپٹ سے تعلیم ہی یہ ملی ہے، آج تک ہمیں پرپٹ سے تعلیم ہی یہ ملی ہے۔ ویری گڈ حارث بھائی، اور کوئی؟ میں پھر سے کہتا ہوں، آیت پڑھ دیتا ہوں، اب تم شاگردوں کی گردن پر ایسا جوا رکھ کر جس کو نہ ہمارے باپ دادا اٹھا سکتے تھے اور ہم کو کیوں اور خدا کو کیوں آزماتے ہو؟ یعنی کہ نہ ساڈے باپ دادا ہے جوے نو چوک سکے نہ اسی چوک سکے، تے کیوں سانو تسی آزما رہے ہو؟ خدا نو کیوں آزما رہے ہو؟ اب سنیے گا غور سے کہ وہ کہنا یہ چاہ رہا ہے کہ جو اوپر پہلی آیت میں کیس ہوا ہے، کیس یہ ہوا کہ بعض لوگ آئے اور کہتے نجات کس سے ہوگی؟ ختنہ سے، یعنی کہ شریعت سے۔ ہمیں پرپٹ سے یہ سمجھایا جاتا ہے کہ دیکھو بھائی یہاں پر یہودی فقی فریسی کیا بولتے، اب پڑھا ہم نے کیا ہے؟ بعض لوگ، اور میں بول کیا رہا ہوں؟ یہاں پر فقی فریسی کہہ رہے ہیں کہ شریعت پر ایمان لانے سے آپ نجات پاؤ گے۔ میں کیا بکواس کر رہا ہوں، آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ یہی بکواسیات جو ہیں پرپٹ پر کی جاتی ہیں، پڑھتے کچھ ہیں بیان کچھ کرتے ہیں۔ پہلی آیت میں لکھا ہے بعض لوگ یہودیہ سے آئے اور کہنے لگے کہ ختنہ سے کیا ہے؟ نجات ہے، اور ہمیں سمجھایا جاتا ہے پرپٹ سے کہ دیکھو جی یہودی فقی فریسی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ شریعت سے نجات ہے، اور پطرس کہتے ہیں کہ شریعت کا جوا نہ ہماری نسلیں اٹھا سکیں نہ ہم اٹھا سکتے ہیں، تو خدا کو کیوں آزماتے ہو؟ کیا یہ شریعت کا جوا ہے؟ یہ ختنہ کا جوا، اس تعلیم کا جوا؟ وہ کہنا چاہ رہا ہے کہ جو تم اپنی شریعت لے کر آگے ہو، غالباً شریعت بائبل مقدس میں دو طرح کی ہے، ایک شیطانی شریعت اور ایک خدائی شریعت۔ خدائی شریعت زبور تو چلے 119 اور پورا زبور بھرا پڑا ہے، پرانا عہد نامہ پورا بھرا پڑا ہے۔ میں نئے عہد نامہ سے آپ کو بتاتا ہوں، مقدس پولس رسول کہتے ہیں خدا کی شریعت تو پاک ہے، خدا کی شریعت تو روحانی ہے، خدا کی شریعت تو راست باز کرتی ہے، خدا کی شریعت تو اچھی ہے۔ لیکن کئی ہمارے جاہل العلم لوگ جو ہیں وہ مقدس پولس رسول کو بھی کہتے ہیں، یہ دیکھیں کہتے ہیں شریعت ختم ہو گئی۔ اب سنیے گا غور سے، یہ بات کو میں تھوڑا ٹویسٹ کر کے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ ہمیں پرپٹ پہ کیا بتایا جاتا ہے اور پڑھا کیا جاتا ہے۔ پڑھا یہ جا رہا ہے، پطرس یہاں پر پہلی آیت کو کوٹ کر رہا ہے کہ بھائی آپ جو کہہ رہے ہو کہ ختنہ سے نجات ہوگی، کیوں پریشان کر رہے ہو ہمیں؟ کیوں پریشان کر رہے ہو؟ کیوں خدا کی شریعت کو بدلنے کی کوشش کر رہے ہو؟ کیا خدا کی شریعت میں نہیں لکھا کہ یسوع نام میں نجات ہے؟ خدا کی شریعت میں لکھا نہیں یسوع نام میں نجات ہے، مسیحا پر ایمان لانے پر نجات ہے، خدا کے بیٹے پر ایمان لانے پر نجات ہے، تو آپ کیوں ہمیں ختنہ کے اوپر لے کر جا رہے ہو؟ ختنہ غلط نہیں، سنیے گا غور سے، اپنے کھوپڑوں کو کھولیے گا، ختنہ غلط نہیں، یہ بعض لوگ غلط ہیں جن کو فقی فریسی یہودی کہتے ہیں، جو 15ویں باب کے پہلی آیت میں بعض لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ختنہ سے نجات ہے۔ ختنہ غلط نہیں، یہ تو خدا کی شریعت ہے، خدا کا حکم ہے۔ آپ مجھے بتائیں ختنہ سے تکلیف کیا ہے؟ پہلی تو بات یہ، ختنہ سے تکلیف کیا ہے؟ نمبر 2 ختنہ سے پریشانی کیا ہے؟ نمبر 3 آپ کو ختنہ سے کون سا نقصان بھرنا پڑتا ہے؟ فائدے تو میں آپ کو انکاؤنٹیبل سنا سکتا ہوں، سائنسی طور پر بھی، جسمانی طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی، لیکن آپ مجھے بتائیے ختنہ سے تکلیف کیا ہے آپ کو؟ ختنہ سے پرابلم کیا ہے؟ اور ختنہ سے آپ کو مسئلے مسائل کیا پیدا ہوتے ہیں؟ نجات ختنہ میں نہیں، نجات شریعت میں نہیں، نجات خدا کے بیٹے یسوع میں ہے۔ لیکن یہاں پر ایک لفظ کو استعمال کیا گیا، یاد رکھیے گا، اعمال 15 باب کے بعد ہی پولس رسول نے ہر چیز، ہر شریعت کی چیز کو آگے رکھا، جیسے حرام اور حلال گوشت کو آگے رکھا، جیسے پاک ناپاک گوشت کو آگے رکھا،
کئی لوگ اسی لیے کھاتے جا رہے مرتے جا رہے. اس کے بعد سبت کو آگے رکھا, عیدوں کو آگے رکھا, نئے چاند کو آگے رکھا, تاکہ شریعت کے ایک ایک حکم کو اس نے آگے رکھا کہ ان کے وسیلے سے کی نجات نہ سمجھ لینا. ایمان سے نجات ملتی ہے اور وہ خدا کے بیٹے یسوع پر لانے سے ہے. یہاں پر پطرس بتا رہا ہے کہ تم ایسا جوا کیوں رکھ رہے ہو, اپنی غلط تعلیمات کیوں پھیلا رہے ہو. غلط تعلیم خطرہ نہیں, اور غلط تعلیم یہ بعض لوگ دے رہے ہیں جو اس وقت سبت کے بارے میں بھی دیکھتے تھے کہ ٹھیک ہے سبت, میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, سبت ہے ٹھیک ہے صحیح ہے سبت ہے بھائی, کام نہیں کرنا خدا نے منع کیا ہے, کام نہیں کرنا تو اچھی بات نہیں ہے, کام نہ کرو خدا کو ٹائم دو, یہ اچھی بات ہے بری بات ہے. آپ دیکھیے گا یوٹیوب پہ ہمارے 2 کلام خدا پڑے ہوئے ہیں جو خداوند نے ہمارے وسیلہ سے کیے, یہوہ یری چینل پر آپ کو پاک سبت کی ڈیٹیل ملے گی. میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. بائبل مقدس میں یسوع مسیح نے نہیں فرمایا کہ تم ہونٹوں سے تو میرا نام لیتے ہو, تمہارے دل مجھ سے دور ہیں, تم میرے باپ کے کلام کو پیچھے کر دیتے ہو اور اپنے باپ کی تعلیم کو, اپنے باپ کی رسموں کو آگے کرتے ہو. یہ برتنوں کو دھونے کی رسموں کو آگے کرتے تھے. اب یہ ہے کیا, یہ سینہ با سینہ جو شریعت چلتی ہے, یہ کہتے ہیں مقدس موسیٰ نے جو کتاب میں لکھا وہ تو ٹھیک ہے, لیکن جو خدا اس سے فیس ٹو فیس باتیں کرتا رہا وہ اس نے آ کے ہمیں بتائی. ہم نے اتنی بڑی بکیں لکھی, آپ کو پتہ ہے ان کی مشنا, ہگارا, تالمود, کبالہ, اتنی موٹی کتابیں اور کئی کتابیں اور اتنی موٹی, کیونکہ وہ کہتے ہیں یہ وہ باتیں ہیں بھائی جو موسیٰ کو خدا فیس ٹو فیس کرتا تھا, جو بائبل میں نہیں لکھا. آج ہمارے کئی جاہل قسم کے بڑے بڑے اسکالر ان کتبوں سے ان کتابوں سے حوالے دیتے ہیں, حالانکہ ان کتابوں میں یسوع مسیح کے بارے میں کیا لکھا ہے, ان کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے. اس کو انٹرپریٹ کرنے کے لیے دوسری کتابوں کا سہارا لیا جاتا ہے. شرم نام کی چیز نہیں ان میں. خدا کے کلام کو بگاڑ کر رکھا ہوا ہے. خدا کہتا کیا ہے کہ تم میرے پاس کی تعلیم کو یا میری تعلیم کو باطل کر دیتے ہو اور اپنے باپ دادا کی رسم کو آگے کرتے ہو. سبت میں یہ ہوتا تھا ٹھیک ہے, جتنا بڑا ربی اس کا اتنا بڑا تعویذ. کیا اناجیل اربعہ میں تعویذوں کا ذکر نہیں؟ غیر قومیں تو بعد میں استعمال کر رہی ہیں, پہلے اس مسیحیت کے اندر ہی یہ تعویذوں کا سسٹم تھا. چھوٹا تعویذ, بڑا تعویذ, جس کا سب سے بڑا ماتھے پر تعویذ بندھا ہوتا تھا, اس کو دیکھتے کہ مدرسہ کے اندر سب سے بڑا سردار کاہن ہے یہ, سب سے زیادہ بڑا ربی ہے یہ. مدرسے بنائے گئے, حالانکہ ہیکل مقدسہ بنی ہوئی تھی. اس کے بعد کیا بنائے گئے مدرسے. مدرسوں پر جب بٹھائے گئے انہوں نے اپنی ہی شریعت شروع کر دی اور سینہ با سینہ خود ہی لکھ کر آپ دیکھتے ہیں کلام خدا کو پیش کرتے گئے. اب جب انہوں نے ٹائم دینا تھا کہ کیسے ہم بیان کریں اس سبت کو کہتے تھے اس کو لچک دینے کے لیے, اس میں لچک دینے کے لیے ایک چیز کو رکھا گیا کہ ٹھیک ہے آپ دیکھتے ہیں کہ سبت کا جو ذکر ہے وہ بائبل مقدس میں لکھا کام نہ کرو, لیکن چلے ٹھیک ہے آپ کام کر لیں. کچھ لوگ کہتے تھے کہ جہاز میں سفر نہیں کرنا, کچھ کہتے تھے اگر جہاز میں سفر کرنا ہے تو پیروں کے نیچے پانی کی بوتل رکھنا تاکہ پتہ چلے آپ زمین پر ہو. ان کے بڑے عجیب پھنڈے تھے, عجیب و غریب پھنڈے ہیں ان کے. کیا کلام خدا میں لچک پیدا کر دی اور شریعت کو بگاڑ دیا. یہ خدا کی شریعت کی بات نہیں ہو رہی, یہ ان کی اپنی شریعت کی بات ہو رہی ہے. شریعت 2 قسم کی ہے, ایک شیطانی اور ایک الہی. خطرہ الہی شریعت ہے, لیکن جب اس کو استعمال کیا گیا کہ فضل اور نجات اس سے ملے گی, تو یہ شیطانی لوگوں نے اس خدا کے تعلیم, خدا کے لفظ کو استعمال کیا. جیسے آج مثال کے طور پہ ایک اور مثال دے دو, روزہ ہے, رات کو کھا لو, دوپہر میں شام میں کھول لو, جمعے کو آدھا رکھ لو, توے کی پکی نہ کھانا. کئی جوس پی لیتے ہیں, پانی پی سکتے ہیں. سنڈے کو نہ رکھنا روزہ, گوشت مت کھانا, 40 رکھنا. کس نے کہا؟ یہ سارے کے سارے کام لفظ بائبل کا لیا گیا, لفظ خدا کی شریعت کا لیا گیا, لفظ خدا کے منہ کا لیا گیا, کلمہ خدا کا لیا گیا, لیکن دوستو اس کو استعمال یہ اپنی مرضی سے کر رہے ہیں. آپ سمجھئے اس بات کو, ختنہ غلط نہیں. مسیحی کانگریگیشن آف جیوز اتنا گھس گئے کہ وہ کہتے ہیں جنازہ بھی نہیں ہو سکتا ختنہ کے بنا. اب بتائیے,
तो सुनिएगा गौर से, मुकद्दस पतरस कह रहे हैं कि भाई तुम लोगों ने पहले भी खुदा की शरीयत को तोड़ मरोड़ कर हमारे सामने पेश किया, तो हमारे बाप दादा पहले भी उस पर अमल ना कर सके, मर गए और आज भी मरेंगे। क्यों ये जुआ हम पर सख्त करे जा रहे हो? जब पहले भी रहम से बचाया जाता था तो आज भी रहम से बचाया जाता है। आप क्यों परेशान कर रहे हो? आप क्यों बोझ डाल रहे हो हम पर? तो आगे दोस्तों सुनिएगा कलाम खुदा में क्या लिखा है 11वीं आयत में। हालांकि हमको यकीन है कि जिस तरह वो खुदावंद यीशु मसीह के फजल ही से निजात पाएंगे, उसी तरह हम भी पाएंगे। खुदावंद यीशु मसीह के फजल से निजात पाई जाती है। उसके बाद आप देखते हैं 12वीं आयत में, फिर सारी जमायत चुप रही और पौलुस और बरनबास बयान सुनने लगे कि खुदा ने उनकी मुआरफत गैर कौमों में कैसे कैसे निशान और अजायब काम जाहिर किए। यहां पर वो अपना इस बात को क्लियर करने के बाद वो अपने खुदावंद के वसीला से जो काम हुए, और आगे 13वीं आयत में लिखा है, जब वो खामोश हुए तो याकूब कहने लगा कि ऐ भाइयों मेरी सुनो। अब यहां पर मुकद्दस याकूब फरमाने लगे। अब नीचे हम आ जाते हैं 19वीं आयत, आप पूरा इस्तेबाक को पढ़िएगा। 19वीं आयत में लिखा है, बस मेरा फैसला यह है कि मुकद्दस याकूब का, बस मेरा फैसला यह है कि जो गैर कौमों में से खुदा की तरफ रुजू होते हैं हम उनको तकलीफ ना दें। मगर अब तकलीफ क्या ना दें? तकलीफ ये ना दें कि भाई अगर आपको मसीह होना है तो आपको खतना कराना पड़ेगा। खतना गलत नहीं, ना करवाना गलत है, लेकिन आप जुमलों पर गौर कीजिए कि अगर आप हिंदू हैं, अगर आप मुस्लिम हैं, आपको क्रिश्चियन होना है तो आपको खतना करवाना पड़ेगा, तभी आप जन्नतुल फिरदौस में जा सकेंगे। कुछ समझ रहे हैं आप? तो ये कहना चाह रहा है खुदा का बंदा कि उनको तकलीफ ना दे, मगर उनको लिख भेजे कि बुतों की मकरूहात और हरामकारी और गला घोटे हुए जानवरों से लहू से परहेज करे, क्योंकि कदीम जमाना से, सुनिएगा गौर से, कदीम जमाना से हर शहर में मूसा की तौरेत की मुनादी करने वाले होते चले आए हैं, और वो हर सब्बत में इबादत खानों में सुनाई जाती है। क्या सुनाई जाती है? मुकद्दस मूसा रसूल, मुकद्दस मूसा नबी, मुकद्दस मूसा बादशाह की तौरेत। अब ये दी किसने? ये खुदा ने दी। यहां पर आप मूसा की तौरेत कह सकते हैं क्योंकि ये अच्छे लफ्जों में इस्तेमाल हो रही है। पहली आयत में कहा गया मूसा की तौरेत के मुताबिक, मूसा की तालीम के मुताबिक, मूसा की रस्म के मुताबिक। क्या मूसा की कोई रस्म थी? खतना कराओ तो निजात मिलेगी। देखिए कैसे लफ्जों को इंटरप्रेट करके शैतान इब्लीस इस्तेमाल करता है। अब वो खुद ही लिख रहे हैं, और ये आपको मैं मजे की बात बताऊं, ये चारों हुक्म जो लिखे हैं ये शरीयत ही के हुक्म है। ये चारों हुक्म शरीयत ही के हुक्म है। बुतों की मकरूहात ना खाना, हरामकारी ना करना, गला घोटे हुए जानवरों को ना खाना और लहू से परहेज करना। क्या ये पैदाइश की किताब में सारे हुक्म नहीं? अहबार की किताब में सारे हुक्म नहीं? ये तो सारे के सारे हुक्म शरीयत की किताबों के हुक्म है। और आगे लिखा है वो सब्बत में जाके इनकी तालीम देते थे। कौन देते थे? अभी तो मैंने मुकद्दस पौलुस रसूल के बारे में आपको बताया नहीं, मुकद्दस पतरस रसूल के बारे में बताया नहीं कि वो खुदा की शरीयत के बारे में क्या खूबसूरत अल्फाज बयान करते हैं। इस कंफ्यूजन को समझिएगा। और आखिरी आयत मुकद्दसा हम देखेंगे, बहुत ही खूबसूरत आयत मुकद्दसा है दोस्तों, गौर से सुनिएगा। यह भी इस्तबाक है। लोग कहते हैं कि देखें जी, अमाल 15 बाब उसकी पहली आयत में लिखा कि अगर मूसा की मुआरफत जो खतना होते थे उनसे निजात मिलती है, और पौलुस ने क्या कर दिया? मना कर दिया। तो अच्छी बात है ना। मूसा ने तो नहीं कहा खतना करो तो निजात मिलेगी, ना इब्राहिम ने कहा खतना करो तो निजात मिलेगी, ना यहोवा ने कहा खतना करो तो निजात मिलेगी। ऐसा तो कोई कॉन्सेप्ट था ही नहीं। अब सुनिएगा, जो लोग कहते हैं कि पौलुस ने खतना करवाने से मना किया, हाँ उसने मना किया कि निजात याफ्ता होने के लिए खतना की जरूरत नहीं, लेकिन जब आप निजात याफ्ता हो चुके तो तब आपको खतना करवाना चाहिए। यह कैसी बात है? खूबसूरत बात है कि नहीं? हमारे मसलों को हल करने के लिए काफी है कि नहीं? यानी कि पहले आप ईमान लाए यीशु मसीह पर, और यीशु मसीह के ईमान लाने के बाद आप खतना जरूर करवाइए। 15वीं आयत में लिखा है
کہ खतना से निजात नहीं, बहुत खूबसूरत बात है। अब 16वें बाब में देखिएगा, 15वें बाब में लिखा है पहली आयत में कि खतना से निजात नहीं, बहुत खूबसूरत बात कलाम खुदा में से। और 16वें बाब की पहली आयत से पढ़ूंगा, गौर से सुनिएगा। फिर वो दरबे और लुस्त्रा में भी पहुंचा, कौन? पौलुस रसूल। तो देखो वहां तमोथियस नाम एक शागिर्द था। कौन? तमोथियस नाम एक शागिर्द था। उसकी मां यहूदी थी जो ईमान ले आई थी, मगर उसका बाप क्या था? यूनानी था। बाप क्या था उसका? यूनानी। अब आप समझ रहे हैं कि उसका बाप एक गैर कौम से है। उसका बाप क्या है? गैर कौम से है। और पतरस क्या कह रहे हैं कि गैर कौमों के ऊपर जुआ ना कसो। अगर हम कहते हैं कि पतरस कह रहे हैं गैर कौमों को कि निजात के बाद खतना ना करवाओ, तो ये तो गुनाह है। लेकिन अगर पतरस कह रहा है कि निजात याफ्ता होने के लिए खतना करवाना जरूरी है, ये भी गुनाह है। अब पतरस क्या कह रहा है कि पहले आप निजात याफ्ता हो जाइए यीशु पर ईमान लाकर, उसके बाद आप खतना करवा लीजिए। क्यों? खुदा ने जब इब्राहिम को एक हुक्म दिया, तो आपका मेरा फर्ज नहीं बनता उसको हम माने। निजात याफ्ता होने के लिए नहीं, निजात याफ्ता होने के लिए नहीं, खुदा की मोहब्बत को जाहिर करने के लिए, खुदा की मोहब्बत को जाहिर करने के लिए। यह फर्जन नहीं, इख्तियारन तो है। आप नहीं चाहते कि मैं खुदा का हुक्म मानूं तो मुझे ब्लेसिंग्स मिले। आप नहीं चाहते कि मैं खुदा का हुक्म मानूं तो खुदा मुझसे खुश हो। क्या बाइबल में नहीं लिखा खौफ का मतलब है खुदा के हुक्मों को मानना? क्या बाइबल में नहीं लिखा मोहब्बत का मतलब है खुदा के हुक्मों को मानना? दोस्तों याद रखिएगा, इससे आपको ना जिस्मानी कोई नुकसान है, ना साइंसी कोई नुकसान है, ना रूहानी कोई नुकसान है। किसी किस्म का नुकसान नहीं, फायदे इसके बेशुमार हैं। बस इस लफ्ज को गलत इस्तेमाल किया गया। अब सुनिएगा गौर से, इसका बाप कौन था तमोथियस का? यूनानी। वो लुस्त्रा और अकीनियम के भाइयों में नेक नाम था। पौलुस ने चाहा कि ये मेरे साथ चले। पौलुस ने क्या चाहा? ये मेरे साथ चले। पर उसको लेकर उन यहूदियों के सबब से जो उस नवाह में थे, उसका खतना कर दिया। और याकूब, और सुनिएगा, खतना कर दिया क्योंकि वो सब जानते थे कि इसका बाप यूनानी है। पतरस कह रहा है कि गैर कौमों पे जुआ ना डाला जाए। पौलुस क्या कह रहा है? हमने गैर कौमों में तालीम दी है, अब हम क्यों जुआ डालें? वो सही कह रहे हैं। वो ये तालीम नहीं दे रहे कि खतना से निजात है। वो कह रहे हैं निजात याफ्ता हो जाओ फिर खतना करवाओ। अब आप खुद देखें, पौलुस रसूल 15वें के साथ 16वें बाब में किसका खतना करवा रहा है? तमोथियस का खुद खतना करवा रहा है। हालांकि उसका बाप यहूदी नहीं, गैर कौम से है, गैर कौम से है। लेकिन वो ईमानदार था, वो निजात याफ्ता था, वो यीशु मसीह पर ईमान ले आया। तो फिर उसने उसका खतना करवाया क्योंकि उसको पता है इससे मुझे नुकसान कोई नहीं, हाँ मुझे बरकतें जरूर मिलेंगी, मैं खुदा का हुक्म जरूर मानूंगा, खुदा मुझसे जरूर खुश होगा। तो दोस्तों चौथी आयत में लिखा, और वो जिन जिन शहरों में से गुजरे थे वहां वहां लोगों को अहकाम अमल करने के लिए पहुंचाते जाते थे। एक तो फजल लिया, एक तो खुदा पर ईमान लाए, और आगे क्या लिखा है? अहकाम पर अमल करने के लिए हर एक चीज पहुंचाते गए कि हुक्मों को क्या करो? मानो। हुक्मों को क्या करो? मानो। और आगे लिखा है जो यरूशलेम के रसूलों और बुजुर्गों ने जारी किए थे। यरूशलेम के बुजुर्गों ने तो शरीयत के हुक्म जारी किए थे, 15वें बाब में आप पढ़ चुके। और आगे 5वें आयत में लिखा है, बस कलीसिया ईमान में मजबूत और शुमार में रोज बरोज ज्यादा होती गई। दोस्तों सुनिएगा इस कलाम खुदा को गौर से कि खुदावंद कहना क्या चाह रहा है। खुदावंद फरमाता है कि मेरे कलाम को मिसलीड किया जाता है, मेरे कलाम को मिसकोट किया जाता है, मेरे लफ्जों को उठाकर उन्हें गलत बयान किया जाता है। आप खुदा की शरीयत को बुरा कहकर खुदा को बुरा कहते हैं, खुदा के खतना को गलत कहकर खुदा को गलत कहते हैं। ये खुदा की रस्म है, ये खुदा का अहद है। तो दोस्तों खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। और आखिर में मैं आपके सामने आयत मुकद्दसा पढ़ना चाहूंगा कि जो रट्टा लगाते हैं दिल का खतना, दिल का खतना। एक हमारे इतने सीनियर सफेद बाल हैं, उनके सफेद बाल शौकत का ताज है, लेकिन उन्होंने इस बारे में इतनी एक घटिया बात की कि जे तुसी कहंदे हो, इसी 15 बाब की पहली आयत को कोड करूंगा मैं, सुनिएगा। वो कहते हैं कि जे तुसी कहंदे हो कि जी खतना कराना जरूरी है,
खतना ना नजात है तो फिर औरतों का खतना किंज होएगा? औरतां फिर नजात याफ्ता किंज होंगी? समझ रहे हैं इस आयत ने कैसे इनके दिमागों का कचूमर बना दिया है, इनकी अकलों को पस्त कर दिया शैतान ने। और वो किधर का किधर चला गया बंदा, किधर का किधर चला गया, वाइड नहीं समझा, पूरे पैसेज को नहीं पढ़ा, उसके सिनेरियो को नहीं पढ़ा, उसके क्राइटेरिया को नहीं पढ़ा, उसके सयाक को सबाक को नहीं समझा, एक आयत को पकड़ के किधर का किधर घुस गया वो। लेकिन सफेद बाल फिर क्या कहते हैं? शौकत का ताज है। सारे ताज सीधे कर दिए जाएंगे इस कलाम खुदा के वसीला से। जितने शैतान ने आपको ताज दिए हैं सब सीधे कर दिए जाएंगे। और सुनिएगा गौर से, मैं आपके सामने 3 आयतें मुकद्दसा पढ़ूंगा जो कहते हैं कि देखें जी, दिल का खतना नया अहदनामे में लिखा है, औरत नजात याफ्ता दिल का खतना करने से हो जाती है। दिल का खतना दे दिया खुदावंद यीशु मसीह ने। अब सुनिएगा गौर से, पुराने अहदनामा में से आयतें पढ़ूंगा। इस्तिश्ना की किताब यीशु मसीह की मुआरफत लिखी गई, यीशु मसीह ने लिखवाई मुकद्दस मूसा से, मुकद्दस मूसा की मुआरफत लिखी गई। इस्तिश्ना की किताब शरीयत की 5वीं किताब, उसका 10वां बाब और उसकी 16वीं आयत में कुछ यूं मरकूम है, इसलिए अपने दिलों का खतना करो और आगे को गर्दन कश ना रहो। खुदा क्या फरमा रहा है? अपने दिलों का खतना करो। ये रूहानी बात है, ये रूहानी बात है। और हो का रही है शरीयत की किताबों में, हो का रही है पुराने अहदनामों में। दिल का खतना क्या है? दिल का खतना है अपने दिल को पाक साफ कर। अपने दिल में से खतना क्या था? आप देखते हैं खुदावंद ने कहा जब तुम मेरी उम्मत बनने को हो। दूसरा खतना कब हुआ? जब मुकद्दस यहोशुआ कौम को लेके जाने को था। अपनी खलड़ी उतारो, मैं तुमसे अहद बांधूंगा। ये जो सिस्टम है सारा, ये जो आपने सिस्टम किया है, ये उस अहद का निशान है। और सोचो, जब जिस्मानी पाकीज़गी के लिए खलड़ी उतार कर आप अहद का निशान बता रहे हैं, तो रूहानी तौर पर दिल का खतना जब करेंगे तो आपका दिल हेड ऑफिस है पूरे जिस्म का, आप रूहानी तौर पर भी पाक साफ हो जाएंगे। इसलिए दिल का खतने का मतलब क्या है? दिल का खतने का मतलब क्या है? एज़ेकिएल की किताब में, यिर्मयाह की किताब में भरा पड़ा है कि तू हमारे पत्थर दिल को निकाल बार फेंक और हमें गोश्तीन दिल अता फरमा, और उस पे अपनी शरीयत लिख दे, उस पे अपने अहकामे खुदाबंदी लिख दे। इब्रानियों के खत में, यिर्मयाह के खत में, एज़ेकिएल के खत में, नए पुराने दोनों अहदनामों में कानून लिख दे, अपनी शरीयत लिख दे, ताकि मैं तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। तो दोस्तों, आपने पहली आयत मुकद्दसा सुनी, उसके बाद दूसरी आयत मुकद्दसा देखे। ये भी इस्तिश्ना ही की किताब में से, इस्तिश्ना की किताब उसका 30वां बाब और उसकी 6ठी आयत, गौर से सुनिएगा। और खुदावंद तेरा खुदा तेरे और तेरी औलाद के दिल का खतना करेगा। किसका करेगा? दिल का खतना करेगा, तेरी और तेरी नस्ल को। आने वाली फ्यूचर की बातें, यानी हमारी बात हो रही है, ताकि खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान से मोहब्बत रखे और जीता रहे। यह नया अहदनामा की आयत है। इस्तिश्ना की किताब 30 बाब उसकी 6ठी आयत है। आखिरी आयत मुकद्दसा आपके सामने पढ़ूंगा, मुकद्दस यिर्मयाह नबी के सहीफा में से, मुकद्दस यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका 3रा बाब, उसका 4था बाब और उसकी 4थी आयत। गौर से दोस्तों सुनिएगा इस आखिरी इस्तबाक में। ऐ यहूदा के लोगों और यरूशलेम के बाशिंदों, खुदावंद के लिए अपना खतना करवाओ। खुदावंद के लिए अपना खतना करवाओ। हां, अपने दिल का खतना करो। अब जिस्मानी खतना और रूहानी खतना दोनों की बात हो रही है, ताकि ना हो कि तुम्हारी बदअमाली के बायस, सुनिएगा गौर से, किससे? बदअमाली के बायस मेरा कहर आग की मानिंद शोला सन हो और ऐसा भड़के कि कोई बुझा ना सके। खुदावंद अपनी शरीयत के बारे में बता रहा है। खुदावंद अपनी शरीयत के बारे में बता रहा है कि भाई मेरी शरीयत को मान, मुझसे मांग, मैं तुझे अपनी शरीयत दूंगा। दिखा तो सही, कदम तो उठा, ताकि मेरा कहर जो है शोला की तरह तुझे भस्म ना कर दे, तुझे चीर फाड़ ना कर दे, तुझे मार ना डाले, तुझे मार ना डाले। उसके बाद मैं आपके सामने आखिरी आयत मुकद्दसा पहले दूसरे अहदनामा से पढ़ूंगा, नए अहदनामा से, इब्रानियों का खत उसका 8वां बाब
اور اس کی 9ویں آیت سے، یہ اس عہد کی مانند ہوگا جو میں نے ان کے باپ دادا سے اس دن باندھا جب وہ ملک مصر سے نکال لانے کے لیے ان کا ہاتھ پکڑا تھا، اس واسطے کہ وہ میرے عہد پر قائم نہیں رہے، اور خداوند فرماتا ہے کہ میں ان کی طرف کچھ توجہ نہ کی، میں نے ان کی طرف کچھ توجہ نہ کی۔ پھر خداوند فرماتا ہے کہ جو عہد اسرائیل کے گھرانے اور ان دنوں کے بعد باندھوں گا وہ یہ ہے کہ میں اپنے قانون ان کے ذہن میں ڈالوں گا اور ان کے دلوں پر لکھوں گا۔ کیا لکھوں گا؟ قانون۔ کیا لکھوں گا؟ شریعت۔ اس کو کہتے ہیں دل پر قانون لکھنا، یعنی دل کا ختنہ، جو کہ صرف میں نے 3 آیتیں آپ کو پرانے عہد نامہ سے دی۔ تو دوستو کلام خدا کو سنیے، سمجھیے، اس طباق کو خدائے روح القدس کے مطابق پڑھیے، خدائے روح القدس کے مطابق پڑھیے۔ سب سے بڑی سیمنری یہ ہے، سب سے بڑا ٹیچر یوحنا کے خط کے مطابق ہمارا استاد یہ ہے خدائے روح القدس، سب سے بڑا معلم یہ ہے، سب سے بڑا پروفیسر یہ کلام خدا یعنی خود خدا ہے۔ اس کو پڑھیے، اسی کے مطابق پڑھیے، اسی کے نظروں سے، اسی کی اینک لگا کر پڑھیے، تو آپ کو ساری باتیں سمجھ میں آ جائیں گی۔ خدا کی شریعت کو برا کہنا بند کر دیجئے، ورنہ خدا آپ کو اور آپ کی نسلوں کو چیر ڈالے گا۔ خدا آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کو بڑی برکت دے، آمین۔ آمین۔